नहमदुहु व नसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एसके बी रूहानी प्रोग्राम में मैं हूँ आपका होस्ट राना। नाज़रीन, इस वीडियो में हम आपको सिफली जादू की अलामात और सिफली अमल की पहचान बताएंगे। वीडियो शुरू करने से पहले हम तमाम तर सुनने वालों से इल्तमास करते हैं कि अगर आपको सिफली जादू का मसला है तो वीडियो को शुरू से आखिर तक मुकम्मल तवज्जो के साथ समाअत फरमाइएगा। इंशाल्लाह इस वीडियो को मुकम्मल सुनने के बाद आपको अपना रूहानी इलाज करने में मदद जरूर हासिल होगी। नाज़रीन, हम वीडियो का बाकायदा आगाज रब्बे जलील के बबर के नाम से करते हैं जो कि बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। नाज़रीन, सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि सिफली जादू क्या है। सिफली जादू की वजाहत देने के बाद हम आप पर सिफली जादू की अलामात और सिफली अमल की पहचान पर रोशनी डालेंगे। नाज़रीन, सिफली जादू एक ऐसे इल्म को कहते हैं जो कि आपका दुश्मन आपको नुकसान पहुंचाने के लिए या तो खुद करता है या फिर किसी आमिल से करवाता है। नाज़रीन, इस इल्म की बुनियाद दर हकीकत शजातीन पर होती है, यानी इस इल्म को करने वाला फर्द अपने नजायज मकसद की तकमील के लिए शैतानों से मदद मांगता है और शैतानों से अपना मकसद पूरा करने के लिए हर वो काम करता है जिसकी शरअ इजाजत नहीं देती। इसलिए अहले इल्म फरमाते हैं कि जादू से मदद करने वाला या जादू से मदद मांगने वाला दोनों ही जहन्नम में डाले जाएंगे। नजर सिफली जादू से इंसान ऐसे अवामिल का शिकार हो जाता है जो कि इंसानी सोच और अकल के दायरा कार से बाहर होते हैं, यानी फर्द अनएक्सेप्टेड मैटर का शिकार हो जाता है। इससे मुराद नाज़रीन ये है कि जब फर्द को खिलाफ तवक्का कारोबार, दुकान, मामला रिज़्क, मामला मोहब्बत, मामला कुर्बत, रिश्ता इज़्दिवाज, मामला रिश्ता, मामला औलाद और मामला मोहब्बत में नुकसान होने लगे तो समझ लें कि आप भी सिफली जादू का शिकार हो चुके हैं। नजर सिफली जादू की अलामात मर्दों और औरतों में यकसा नहीं होती, इसलिए सिफली जादू अलामात को जानने के लिए हम एक वीडियो का लिंक इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे रहे हैं, जिसको फॉलो करते हुए आप आसानी से सिफली जादू की अलामात को समझ सकते हैं। लेकिन इस मुकाम पर हम चीदा चीदा अलामात की वजाहत फिर से कर देते हैं ताकि आपके नजरियात सही बुनियाद पर कायम हो सके। नाज़रीन, हम सबसे पहले लड़कियों में सिफली जादू की सिम्टम्स के बारे में बताएंगे। नाज़रीन, कम उम्र लड़कियां ज्यादातर सिफली जादू का शिकार हो जाती हैं। ये इंतहाई खतरनाक तरीन अलामात होती हैं, इसलिए तमाम तर सुनने वाली बहनों से तवज्जो की भरपूर गुजारिश की जाती है। नाज़रीन, कम उम्र लड़कियों में जब सिफली जादू हायल होता है तो उनकी दर्जा झैल अलामात होती हैं। मिसाल के तौर पर तन्हाई में खौफ का महसूस होना, तन्हाई में किसी की मौजूदगी का एहसास होना, आधे सर का दर्द मुसलसल रहना, बात बात पर रोने को मन करना, कपड़ों पर कट लगना, कपड़ों का जल जाना, खुद कलामी करना, ख्वाब में सांप, बिच्छू, छिपकली या जंगली जानवर नजर आना, ख्वाब में डराने या गंदे ख्वाब महसूस होना, सोते वक्त सांस रुकना या दबाव का महसूस होना, जिस्म दिन ब दिन कमजोर हो जाना, चिड़चिड़ापन रहना, लड़ाई झगड़े को दिल करना, तन्हाई पसंद होना, बालों का ज्यादा गिरना, आंखों के गिर्द स्याह हल्के बन जाना, माहवारी में बाकायदगी रहना, नमाज में बेचैनी का होना भी सिफली जादू की अलामात में शुमार किया जाता है। नजर सिफली जादू की ये अलामात इब्तदाई अलामात हैं जिनका अगर बर वक्त इलाज कर लिया जाए तो मामले आसानी की तरफ गामजन हो जाते हैं, लेकिन अगर इन अलामात को इग्नोर कर दिया जाए तो मामले आने वाले वक्त में मजीद पेचीदा हो जाते हैं। नाज़रीन, यहाँ पर हम एक बात की वजाहत करते चलें कि लड़कियों में सिफली जादू दो तरह से हो सकता है। एक तो सिफली इल्म इनको शरपसंद दुश्मन की तरफ से हो सकता है और दूसरी इसकी सबसे बड़ी और अहम वजह लड़कियों का दायरा हदूद और दायरा शरीयत से कम आशना होना होता है, जिसकी वजह से इनको मसाइल का ज्यादा सामना हो सकता है। नजर कम उम्र लड़कियां या बच्चियां अक्सर ही सिफली जादू या बुरी नजर का शिकार हो जाती हैं और इनमें से अक्सर ही लड़कियों की कम अक्ली शामिल होती है। खैर नाज़रीन, इस मुख्तसर से हवाला के बाद अब हम आपको ख़वातीन में सिफली जादू की अलामात के बारे में बताते हैं। नाज़रीन, ख़वातीन और लड़कियों में सिफली जादू सिम्टम्स में ज्यादा फर्क नहीं होता, लेकिन हम आपके इल्म में इजाफे के लिए बयान करते चलें कि जब लड़कियों पर सिफली जादू की अलामात हों तब अगर इनका नकाह कर दिया जाए
تو یہی علامات شدت اختیار کر جاتی ہیں۔ غور طلب بات ناظرین یہ ہے کہ اگر آپ ان کا علاج شادی سے پہلے کرتے ہیں تو پھر آپ نے صرف سفلی جادو کا ہی علاج کرنا ہوتا ہے، لیکن اگر جادو کی موجودگی میں آپ اس لڑکی کی شادی کرتے ہیں تو پھر آپ کو اس کے ساتھ اثرات کا بھی علاج کرنا ہوتا ہے۔ ناظرین، خواتین میں سفلی جادو کی سمٹمز درجہ ذیل ہیں، اس لیے تمام تر بہنوں سے توجہ کی بھرپور گزارش کی جاتی ہے۔ ناظرین، ایسی خواتین جن کو شادی کے بعد سفلی جادو کا مسئلہ بنتا ہے، ان کے گھروں میں اکثر ہی لڑائی جھگڑا رہتا ہے، آپس میں تلخ کلامی رہتی ہے، گھر میں رزق کی آمد میں کمی ہو جاتی ہے، گھر میں پانی یا خون گرتا ہے، اولاد کی بندش ہو جاتی ہے، فوبیا، ہسٹیریا اور اٹراک کا مسئلہ ہو سکتا ہے، یا معاملہ قربت، معاملہ محبت اور رشتہ ازدواج حیران کن حد تک متاثر ہو سکتا ہے۔ ناظرین، ہمارے دیکھنے میں یہ بھی آیا ہے کہ جن خواتین کو شادی کے بعد سفلی جادو کی علامات ظاہر ہوتی ہیں، ان کے معاملے اکثر ہی طلاق کی نوبت تک پہنچ جاتے ہیں۔ ناظرین، ہم آپ کی انفارمیشن میں اضافہ کرتے چلیں کہ جب جادو بگڑ کر اثرات کی شکل اختیار کرتا ہے، تب اثرات ان عورتوں کو اپنی ملکیت تصور کرتے ہیں اور اس عورت پر اپنا حق سمجھتے ہوئے اس عورت کے تمام معاملات کو کنٹرول کرتے ہیں۔ مثال کے طور پر اثرات اس کنڈیشن میں اس عورت کے دماغ پر قبضہ کر لیتے ہیں، اور اثرات ہی ایسی عورتوں کو لڑائی جھگڑا، ناتفاقی، معاملہ قربت میں بگاڑ اور معاملہ محبت میں ڈسٹربنس کرنے کے لیے اکساتے رہتے ہیں۔ ناظرین، یہاں تک خواتین میں سفلی جادو کی سمٹمز مکمل ہو چکی ہیں۔ اگر آپ کو ان میں سے ایک علامت کا بھی سامنا ہے تو سمجھ لیں کہ آپ بھی سفلی جادو کا شکار ہو چکی ہیں۔ ناظرین، ہمارے دیکھنے میں آیا ہے کہ اگر ایسی خواتین اپنا روحانی علاج کروائیں یا نماز یا وظائف کی طرف آئیں تو ان کی طبیعت میں مزید بگاڑ پیدا ہوتا ہے، جو کہ سفلی جادو کے ساتھ اثرات کی علامات کو ظاہر کرتا ہے۔ ناظرین، اگر آپ کو سفلی جادو کا توڑ کے بارے میں مزید معلومات درکار ہوں یا آپ کوئی روحانی مسئلہ ڈسکس کرنا چاہتے ہوں تو آپ راشد بھائی یا قرۃ العین بہن کے نمبر پر واٹس ایپ کر سکتے ہیں یا کمنٹ سیکشن میں اپنا سوال درج کر سکتے ہیں۔ سلسلہ انشاءاللہ جلد از جلد آپ کو آپ کے سوال کا جواب ضرور دے گا۔ ناظرین، اب ہم ویڈیو کے آخری حصے کی جانب بڑھتے ہیں، جہاں ہم آپ کو مرد حضرات میں سفلی جادو کی علامات بتائیں گے، جو کہ خواتین سے یکسر ہی مختلف ہوتی ہیں۔ ناظرین، مرد حضرات میں جب سفلی جادو حائل ہوتا ہے تب ان کو درجہ ذیل علامات کا سامنا ہو سکتا ہے۔ مثال کے طور پر کاروبار میں بلا وجہ نقصان ہونا، کاروبار میں نقصان کا علی طول جاری رہنا، گھر میں ناتفاقی ہونا یا لڑائی جھگڑا رہنا، گھر والوں پر عدم توجہ ہونا، ہر وقت بے چینی رہنا، نماز میں دل کا نہ لگنا، چھوٹی چھوٹی بات پر غصہ آنا، کام نہ کرنے کو من کرنا، سستی یا کاہلی کو ہونا شامل ہیں۔ ناظرین، مرد حضرات کیونکہ زیادہ مضبوط اعصاب کے مالک ہوتے ہیں، اس لیے ان کو سفلی جادو کی کم علامات کا سامنا رہتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اکثر لوگ ان علامات کو اگنور کر دیتے ہیں، جس کی وجہ سے آنے والے وقت میں ان کو سنگین معاملات کا سامنا رہتا ہے۔ ناظرین، ہم امید کرتے ہیں کہ آج کے اس روحانی پروگرام میں آپ کو سفلی جادو علامات کے لیے بے حد قیمتی معلومات حاصل ہوئی ہوگی۔ اگر آپ کو ان میں سے زیادہ تر علامات کا سامنا رہتا ہے تو بے شک آپ بھی سفلی جادو کا شکار ہو چکے ہیں، لہٰذا جلد از جلد بغیر اگنور کیے اپنا روحانی علاج کرنا ہی بہتر ہوگا۔ اگر آپ کو سفلی جادو سمٹمز کے بارے میں مزید معلومات درکار ہوں یا آپ علاج کے لیے کوئی مشورہ کرنا چاہتے ہوں تو آپ راشد بھائی کے نمبر پر رابطہ کریں یا قرۃ العین بہن کے نمبر پر واٹس ایپ کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور دعا کرتے ہیں کہ تمام مسلمانوں کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھیں اور تمام مسلمانوں کی تمام نیک اور جائز حاجات کو صدقہ محمد والے محمد کی نسبت سے جلد پورا فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔